नूर खान ने अपनी जिंदगी में जिस इदारे में कदम रखा वो इदारा इंटरनेशनल बन गया। वो 88 साल की उम्र में भी 40 वाली फिटनेस बरकरार रखे हुए थे। कराची एयरपोर्ट पर एक हाईजैकर ने एयरलाइन के जहाज पर कब्जा कर लिया। एयर मार्शल बजाते खुद जहाज पर गए और फिर यकदम झपटे और हाईजैकर को दबोच लिया। मुझे सदर अयूब खान ने बुलाया था। वो 4 मिनट लेट थे। मैं मातहत होने के बावजूद मुलाकात किए बगैर वापस आ गया था। वो दूसरे दिन खुद मेरे दफ्तर आए। वीएलसी पॉडकास्ट में डॉक्टर नासिर बेग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अस्सलाम वालेकुम। 1965 में जब पाकिस्तान माशी तौर पर मुस्तहकम होने की जिद्दोजहद में मसरूफ था तो उसे अपनी बका के लिए अपने से कई गुना बड़े दुश्मन से मुकाबला करना पड़ा, क्योंकि जंग सितंबर में भारतीय फिजाइया को अददी और तकनीकी हर लिहाज से बरतरी हासिल थी। भारत के पास 476 लड़ाका और 60 बमबार तैयारे थे, जबकि पाकिस्तान महज 104 लड़ाका तैयारे और 26 बमबार तैयारे रखता था। इसके बावजूद पाकिस्तानी हवाबाजों की पेशा वराना महारत ने दुश्मन का गुरूर खाक में मिला दिया। दुनिया आज भी पाकिस्तानी सपूतों की जुर्रत और बहादुरी पर हैरान है। तेज और तुंद हवाओं के मुखालिफ दुश्मनों के चिंगाड़ते जहाजों पर उकाबी नजर रखना और फिर पलक झपकाते ही उनको खाक का ढेर बना देना हमारे जवानों का वो कारहाय नुमाया था जिसे देखकर हिमालय की चोटी भी हैरान व शशतर रह गई। पाक फिजाइया की इस बेमिसाल कारकर्दगी के पीछे एक ऐसा लीडर था जिसने उन्हें मुकाबला करना और दुश्मन को चित करना सिखाया। वो शख्सियत थे मलिक नूर खान आवान, जो एयर मार्शल नूर खान के नाम से मशहूर हुए। एयर मार्शल नूर खान 22 फरवरी सन 1923 को साबिका अटक और मौजूदा जिला चकवाल की तहसील तलागंग के नवाही इलाके तम्मन में आवान कबीले के ब्रिटिश इंडियन आर्मी के एजाजी कैप्टन और सूबेदार मेजर मलिक मेहर खान के यहाँ पैदा हुए। उनके खानदान की जड़ें नवाब ऑफ कालाबाग अमीर मोहम्मद खान के खानदान से मिलती हैं। नूर खान ने मशहूर HSN कॉलेज से अपनी इब्तदाई तालीम हासिल करने के बाद राष्ट्रीय इंडियन मिलिट्री कॉलेज से अपनी ग्रेजुएशन मुकम्मल की। उन्होंने जनवरी सन 1941 में ब्रिटिश इंडियन एयरफोर्स में कमीशन हासिल किया। 23 जुलाई सन 1965 से सन 1969 तक वो पाकिस्तान एयरफोर्स के कमांडर इन चीफ रहे। सन 1965 की जंग में नूर खान ने इंतहाई बहादुरी के साथ दुश्मन अफवाज का मुकाबला किया। वो अगस्त सन 1969 में मगरबी पाकिस्तान के गवर्नर बने। उन्हें उनकी खिदमात के सिले में सितारा जुर्रत और हिलाल जुर्रत से भी नवाजा गया। इसके अलावा उन्होंने हिलाल शुजात, हिलाल कायद आज़म और सितारा पाकिस्तान के एजाज़ात भी हासिल किए। वो हॉकी में चैंपियंस ट्रॉफी टूर्नामेंट के बानी थे। नूर खान सन 1985 से सन 1988 तक कौमी असेंबली के रुकन भी रहे। 23 जुलाई को क़यादत संभालने के बाद एयर मार्शल नूर खान अगले दिन उस वक्त के पाक फौज के कमांडर इन चीफ जनरल मूसा से मिलने गए, जिन्होंने ऑपरेशन जिब्राल्टर शुरू करने की तस्दीक की। ऑपरेशन जिब्राल्टर की मंसूबाबंदी उजलत में और आगाज उससे कहीं ज्यादा उजलत में किया गया, जिसमें सबसे मुश्किल काम C-130 के जरिए दुश्वार गुजार वादी में महसूर जवानों को सामान रसद पहुंचाना था। ये एक निहायत खतरनाक परवाज थी। इसकी हसासियत के पेश नज़र एयर मार्शल नूर खान विंग कमांडर जाहिद बट के हमरा C-130 पर खुद गए। उन्होंने मुआविन हवाबाज की हैसियत से परवाज की ताकि ऐसी दीगर परवाज़ों में दरपेश खतरात और मुश्किलात का खुद मुशाहिदा और अंदाज़ा कर सकें। सिर्फ यही नहीं बल्कि कुछ पुरखतर मुहिम्मात में कमांडर एयरफोर्स नूर खान ने खुद भी हिस्सा लिया और ऐसी रोशन मिसालें कायम की कि पूरी एयरफोर्स के अंदर जोश व जज्बा भर गया। 65 की जंग के दौरान एयर मार्शल नूर खान ने जनरल मूसा पर भरोसा करने की बजाय कश्मीर के उफक पर उभरते हुए तूफान का अंदाज़ा लगाते हुए अपने ज़ाती तजर्बे के मुताबिक एयरफोर्स को हाई अलर्ट कर रखा था ताकि अचानक जंग की सूरत में एयरफोर्स अपना भरपूर किरदार अदा कर सके। हालात के पेश नज़र एयर मार्शल नूर खान ने कोर हेडक्वार्टर्स का दौरा किया और कमांडर जनरल राणा से इस्तफसार किया कि क्या उनके दस्तों को एयरफोर्स के तहफ़्फ़ुज़ की ज़रूरत है या नहीं, क्योंकि वो दरियाए तवी के किनारे खुले आसमान के नीचे मौजूद है, जिसे अंग्रेजी में कहते हैं दे आर प्रोबेबली सिटिंग डक्स। जनरल ने जवाब दिया कि भारतीय
اس وقت جنگ میں تیزی سے بچنے کے لیے اپنی ایئر فورس کا استعمال نہیں کریں گے۔ جو ہی ایئر مارشل نور خان وہاں سے روانہ ہوئے، بھارتی ایئر فورس نے جنرل رانا کے فوجی دستوں پر حملہ کر دیا۔ بھارتی ایئر فورس نے پٹھان کوٹ وہاں پر ایک ہوائی اڈہ ہے، تو پٹھان کوٹ کے اڈے سے 5 منٹ کے وقفے سے کل 12 لڑاکا ویمپائر طیارے اپنے دستوں کی فضائی مدد کے لیے بھیجے، جنہیں کہ ایئر فورس کی زبان میں سارٹیز کہا جاتا ہے۔ اس بارے میں ہمیں لیفٹیننٹ ہربخش سنگھ اور جنرل جوگندر سنگھ کی ڈائریوں سے کچھ معلومات ملتی ہیں، اور ان معلومات کے مطابق ان جہازوں نے موسم کی خرابی اور ویزیبلٹی کم ہونے کی وجہ سے غلطی سے اپنے ہی فوجیوں پر بمباری کر دی، جس سے انہیں کافی نقصان پہنچا۔ نور خان کی قیادت میں پاک فضائیہ کا رد عمل فوری اور تیز تھا۔ پی ایف کے نمبر 1 لڑاکا پائلٹ سرفراز رفیقی اور امتیاز بھٹی نے 4 بھارتی ویمپائر جہازوں کو للکارا۔ اگلے 2-3 منٹ کے اندر سرفراز نے 2 بھارتی جہازوں کو مار گرایا، تیسرے کو امتیاز بھٹی نے شکار کر لیا اور چوتھا گولیاں کھا کر لنگڑاتا ہوا واپس بھاگ گیا، جبکہ 5واں اس سے پہلے ہی اینٹی ایئر کرافٹ گن کا نشانہ بن چکا تھا۔ بریگیڈیئر امجد چودھری نے میدان جنگ سے پیغام دیا کہ پی ایف کے لڑاکا جہازوں کی شاندار کارکردگی نے ہمارے حوصلے اور ولولے کو جوان کر دیا ہے، اور ہمیں بھارتی فضائیہ کے حملوں کے بارے میں کوئی پریشانی نہیں رہی۔ بھارتی ویسٹرن کمانڈ کے کمانڈنگ آفیسر جنرل جوگندر سنگھ نے پاکستانی فضائیہ کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ آسمان کی فضاؤں میں پاکستان ایئر فورس کی حکومت قائم تھی۔ یہ ایئر مارشل نور خان کی جارحانہ حکمت عملی اور بصیرت ہی تھی جس نے پاک فضائیہ کو پیشگی طور پر الرٹ رکھا، اور اگر وہ ایسا نہ کرتے تو شاید نتائج آج کچھ مختلف ہوتے۔ ان کی زیر قیادت ہمارے ہوا بازوں کے کارنامے اس قدر طلسماتی تھے کہ جب ایم عالم نے 5 طیارے ایک ساتھ مار گرائے، اور وہ بھی 1 منٹ کے اندر تو پہلے تو نور خان نے ماننے سے انکار کر دیا، لیکن جب اس کارنامے کی تصدیق ہوئی تو انہوں نے ایم عالم کو شاباش دی۔ وہیں سن 1967 کی عرب اسرائیل جنگ میں بھی نور خان نے عرب فورسز کے ساتھ مل کر جنگ میں حصہ لیا اور دونوں فریقین کو اپنی صلاحیتوں سے متاثر کیا۔ سن 1959 سے سن 1965 تک وہ پی آئی اے کے ایم ڈی رہے اور اسے دنیا کی 5 بہترین ایئر لائنز میں شامل کرایا۔ پاکستان ہاکی فیڈریشن کے صدر بنے اور پاکستان کو ہاکی کا ورلڈ کپ چیمپئن بنا دیا۔ وہ کرکٹ بورڈ کے سربراہ بنے اور ہم کرکٹ کی دنیا میں مین پلیئر بن گئے۔ نور خان نے اپنی زندگی میں جس ادارے میں قدم رکھا وہ ادارہ انٹرنیشنل بن گیا اور دوسرے ملکوں نے وہ ماڈل بعد ازاں نقل کیا۔ تاہم یہ تمام کامیابیاں نور خان کی پروفیشنل زندگی کی تھیں۔ آپ کو اپنی حقیقی زندگی میں نور خان جیسے یا ان سے بھی بہتر لوگ مل جائیں گے، لیکن ان کا اصل کمال ان کی ذاتی زندگی تھی۔ وہ سن 1969 میں ریٹائر ہوئے اور ریٹائرمنٹ کے 42 سال بعد 2011 میں 88 سال کی عمر میں فوت ہوئے، مگر وہ مرنے تک سپر فٹ تھے۔ وہ اسلام آباد میں روز ماگلا ہلز کے ٹریل 3 پر ٹریکنگ کرتے تھے اور 40 منٹ میں بغیر رکے آخری پوائنٹ تک پہنچ جاتے تھے۔ وہ 88 سال کی عمر میں بھی 40 والی فٹنس برقرار رکھے ہوئے تھے اور ایسا لگتا تھا کہ جیسے 40 سال کے ہیں۔ وہ اپنی اس فٹنس کے لیے ایکسرسائز کے ساتھ ساتھ وقت کی پابندی کو بھی بہت بڑا فیکٹر قرار دیتے تھے۔ ایک صحافی کے بے حد اصرار پر انہوں نے اپنی سپر فٹ شخصیت کے متعلق ان سے کچھ گفتگو کی، اور وہ گفتگو کچھ یوں تھی کہ انہوں نے کہا کہ ٹائم اور ٹائمنگ فلائنگ کے بنیادی اصول ہیں، اور فلائنگ نے میری یہ عادت پختہ کر دی۔ چنانچہ کچھ بھی ہو جائے میں وقت کی پابندی کرتا ہوں۔ مجھے صدر ایوب خان نے بلایا تھا، وہ 4 منٹ لیٹ تھے، میں ماتحت ہونے کے باوجود ملاقات کیے بغیر واپس آ گیا تھا۔ وہ دوسرے دن خود میرے دفتر آئے۔ میں سگریٹ اور شراب نہیں پیتا، چائے اور کافی بھی زیادہ نہیں لیتا۔ میری نوکری کے زمانے میں سگریٹ اور شراب فوج کلچر کا ایک حصہ تھی۔ میں اپنے حصے کا جو بھی کوٹا ملتا تھا وہ اپنے ساتھیوں میں تقسیم کر دیا کرتا تھا۔ میرے کوٹے کو انجوائے کرنے والے تمام دوست 40 سال پہلے فوت ہو گئے، جبکہ میں آج بھی روزانہ
पहाड़ पर चढ़ता हूँ। मैं जिंदा खाता पीता हंसता बोलता हूँ। ये भी उन्होंने कहा कि मैं जिंदा रहने के लिए खाता हूँ, खाने के लिए जिंदा नहीं रहता। करियर के शुरू में अंग्रेज अफसरों को फाके करते देखा था। हमारे बेस में एक योद्ध भक्षु को बुलाया गया, वो आया और वो अफसरों को फाके कराया करता था। अफसर फाके के बाद चाकू चौबंद हो जाया करते थे। मैंने उनकी देखा देखी रोजे रखना शुरू कर दिए। मेरी जिस्मानी और ज़हनी सेहत रोज़ों की वजह से ज़्यादा अच्छी हो गई। इस तजुर्बे से मैंने ये सीखा कि रोज़ा भी अच्छी सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है और मैं ये उसूल भी कैरी करता हूँ। मैं रमज़ान के सारे रोज़े भी रखता हूँ और आम दिनों में भी हर महीने 2-4 रोज़े रख लेता हूँ। मेरा जिस्मानी निज़ाम इस वजह से ठीक रहता है। मैं नमक, चीनी, मसाले और घी कम इस्तेमाल करता हूँ। तली हुई अशिया नहीं खाता। गोश्त की जगह मछली खाता हूँ और वो भी ग्रिल्ड, क्योंकि वो सेहत के लिए अच्छी होती है। हफ्ते में 3 मरतबा मछली खानी चाहिए। वो रुके और कहा कि ये चीज़ें हमें फिट रखती हैं और ये भी कहा कि दुख और गम इंसान को बहुत जल्दी बूढ़ा कर देते हैं। मैं परेशान नहीं होता और अगर कोई परेशानी आ जाए तो मैं उसका हल तलाश करने की कोशिश करता हूँ। अगर हल निकल आए तो ठीक है, वरना उसे अल्लाह की रज़ा समझकर सब्र कर लेता हूँ। इंटरव्यू के दौरान मुसलसल मुस्कुराते रहे और कहते रहे कि मैं रोज़ अपना वज़न चेक करता हूँ। मेरे बाथरूम में वज़न की मशीन रखी हुई है। सुबह उठकर वज़न देखता हूँ। जिस दिन मेरा वज़न ज़्यादा हो मैं अगले दिन रोज़ा भी रख लेता हूँ और ट्रैकिंग का दौरानिया भी बढ़ा देता हूँ। उनका कहना था कि वज़न का आपकी सेहत के साथ गहरा ताल्लुक है, चुनाचे आप किसी भी कीमत पर अपना वज़न बढ़ने ना दें, आप फिट रहेंगे। मैं दोस्तों के मामले में भी बहुत ज़्यादा मोहतात हूँ। मैं सिर्फ अपने हममिजाज लोगों को दोस्त बनाता हूँ। नुमाइशी और नालायक, बदतहजीब, चिड़चिड़े लोगों से परहेज करता हूँ, लेकिन जो लोग मेरे दोस्त बन जाते हैं मैं रोज़ उनसे ज़रूर मिलता हूँ। इंसान को अच्छे और हममिजाज लोगों में उन्हीं की कंपनी अपनानी चाहिए, क्योंकि ये कंपनी हमेशा एनर्जी देती है और मैं उनसे ये एनर्जी भी लेता हूँ। आपने ये अक्सर देखा होगा कि वो लोग जो दोस्तों से महरूम और तन्हाई पसंद होते हैं वो बहुत जल्द मर जाते हैं। आप अगर अल्लाह की नेमतों पर शुक्र अदा करते रहें तो भी आपकी सेहत बरकरार रहती है और उम्मीद हमेशा शुक्र से जन्म लेती है। आप अल्लाह का शुक्र करते जाएं, आपकी उम्मीद बढ़ती जाएगी और आपकी एनर्जी भी। मैंने मायूस और नाशुक्रे लोगों को हमेशा बीमार भी देखा और जल्दी कब्रिस्तान पहुंचते भी। चुनाचे कुछ भी हो जाए, उम्मीद और शुक्र को हाथ से ना जाने दो, तुम लंबी और सेहतमंद जिंदगी पाओगे। ख़ानदान के मुतालिक उनका कहना था कि फैमिली भी आपको एनर्जी देती है। अगर आप दिन का एक हिस्सा बच्चों और बच्चों के साथ गुजारते हैं तो ये भी आपको एनर्जी देता है और फिट रखता है। मैं पूरी ज़िंदगी फैमिली मैन रहा हूँ। मैंने फैमिली को दूर जाने नहीं दिया और ना ही खुद उनसे दूर गया। चुनाचे मैं आज भी चाकू चौबंद हूँ। मैंने उन लोगों को भी बीमार और लाचार पाया जो साहिब औलाद नहीं थे या जो अपनी औलाद और बच्चों से दूर रहते थे, जबकि फैमिली और बच्चों के साथ रहने वालों को मैंने हमेशा खुश भी देखा और फिट भी। सेहत के चंद उसूल और भी हैं। मसलन आप अगर दूसरों के काम आते हैं, चैरिटी वर्क करते हैं तो भी आप सेहतमंद रहेंगे। मसलन आप कम से कम रेडियो सुनें, कम से कम टीवी देखें, आप सेहतमंद रहेंगे। आप जल्दी सोएं और जल्दी जागें। आपकी कम से कम नींद 9-10 घंटे होनी चाहिए। जिस्मानी बैटरियां चार्ज रहती हैं। उन्होंने ये भी कहा कि आप नेचर के करीब रहें, दरियाओं के, पहाड़ों के, इनके सैर को ज़रूर जाएं, कुछ देर खामोश बैठें और ये मुराकबा भी आपकी सोच को और आपकी सेहत को तवानाई बख्शेगा। एयर मार्शल नूर खान की बतौर एयर चीफ या मैनेजिंग डायरेक्टर PIA कामयाबियां पढ़ें तो ये शख्स दो मालाई मखलूक लगता है। ज़िला अटक के गांव टम्मन का रहने वाला ये अजीम मुंतज़िम पाकिस्तान हॉकी और स्क्वॉश को भी औज सुरैया तक ले गया। 1965 की जंग से ज़रा पहले एयर चीफ बने और इससे पहले 6 साल तक PIA के
ہیڈ رہے۔ ان کی قائدانہ صلاحیتوں کی بدولت PIA دنیا کی صف اول کی ایئر لائنز میں شمار ہونے لگی۔ 1973 میں انہیں دوبارہ PIA کا ہیڈ لگایا گیا۔ اپنے پہلے عہد میں بوئنگ 720 ہوائی بیڑے میں شامل کیے گئے اور دوسرے عہد میں DC-10 اور بوئنگ 747 متعارف کرائے۔ ایئر لائن کو خالصتاً کمرشل لائنز پر چلایا جاتا تھا اور سیاست سے ہمیشہ نور خان نے PIA کو دور رکھا۔ PIA کی وقت کی پابندی مثالی تھی۔ آپ کو اس کی ایک مثال سنائے دیتے ہیں۔ ذوالفقار علی بھٹو پاکستان کے وزیر اعظم تھے اور ایک بہت ہی مضبوط وزیر اعظم تھے۔ وہ کراچی کسی اہم میٹنگ کے لیے گئے۔ انہیں 4 بجے کی فلائٹ سے واپس اسلام آباد ضروری جانا تھا۔ میٹنگ طول پکڑ گئی۔ وزیر اعظم نے ایئر مارشل کو پیغام بھیجا کہ 4 بجے والی فلائٹ کو روکا جائے۔ نور خان کا جواب تھا کہ PIA کی پروازیں ہمیشہ وقت پر ہی اڑتی ہیں اور وقت پر لینڈ کرتی ہیں۔ بھٹو اگلی فلائٹ تک کراچی رک نہیں سکتے تھے۔ میٹنگ جلدی ختم کی اور بھاگتے بھاگتے کراچی ایئرپورٹ آئے۔ ایئر مارشل انہیں خدا حافظ کہنے کے لیے ایئرپورٹ پر موجود تھے۔ جہاز کی سیڑھیاں چڑھتے ہوئے بھٹو صاحب نے ایئر مارشل سے مصافحہ کیا اور کہا کہ مجھے علم تھا کہ تم ایسا ہی کرو گے۔ ایک بہترین منتظم ہونے کے ساتھ ساتھ وہ ایک بہت ہی نڈر اور بہادر شخص بھی تھے۔ 1978 میں ایئر مارشل PIA کے ہیڈ تھے تو کراچی ایئرپورٹ پر ایک ہائی جیکر نے ایئر لائن کے جہاز پر قبضہ کر لیا۔ اس کے ہاتھ میں پستول تھا۔ اس نے کپتان کو کہا کہ جہاز کو انڈیا لے جائے۔ صورتحال کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے ایئر مارشل بذات خود جہاز پر گئے، ہائی جیکر سے باتیں کرتے رہے اور پھر یکدم جھپٹے اور ہائی جیکر کو دبوچ لیا۔ یہ اس انسان کی دلیری کا ایک قصہ تھا۔ نور خان ہاکی فیڈریشن کے سربراہ تھے تو پاکستان نے اولمپک گولڈ میڈل جیتا، چیمپئنز ٹرافی اور ورلڈ کپ جیتے۔ اسکواش کے کھیل نے بھی ان کی سرپرستی میں بے پناہ ترقی کی۔ پاکستان سالوں تک عالمی چیمپئن رہا۔ ان کی نگاہ انتخاب جب جہانگیر خان اور قمر زمان پر پڑی تو وہ ابتدائی مراحل میں تھے۔ نور خان نے ان کی تربیت کا خاص بندوبست کیا اور دونوں کھلاڑی بین الاقوامی کامیابیاں سالوں تک سمیٹتے رہے، پاکستان کا نام روشن کرتے رہے۔ پاکستان کے دفاع اور سپورٹس کی تاریخ ایئر مارشل نور خان کا ذکر کیے بغیر مکمل نہیں ہو سکتی۔ وہ کرکٹ بورڈ کے سربراہ بھی رہے۔ ان کے دور میں جب ٹیم کے کھلاڑیوں نے کپتان جاوید میاں کے خلاف بغاوت کی تو نور خان نے ان 10 کھلاڑیوں کو ٹیم سے ڈراپ کر دیا۔ باقی کھلاڑیوں میں ماجد خان، ظہیر عباس، سرفراز نواز، وسیم باری، محسن حسن خان، مدثر نظر، عمران خان، وسیم راجہ، سکندر بخت اور اقبال قاسم شامل تھے۔ اقبال قاسم اور وسیم راجہ نے بعد میں اپنے ڈپارٹمنٹس کے دباؤ میں آ کر بغاوت ختم کر دی اور ٹیم کا حصہ بن گئے۔ یہ الگ بات ہے کہ بعد میں جاوید میاں نے ٹیم کو متحد رکھنے کے لیے کپتانی چھوڑ کر عمران خان کو نامزد کر دیا، ورنہ کرکٹ بورڈ کے سربراہ ایئر مارشل ریٹائرڈ نور خان نے کھلاڑیوں کے سامنے جھکنے سے انکار کر دیا تھا اور تمام کھلاڑیوں کو ٹیم سے باہر رکھ کر نئی ٹیم بنانے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ ان کی شادی سن 1952 میں فرحت نور خان سے ہوئی۔ ان کے ہاں 4 بچوں کی ولادت ہوئی۔ بیٹے کا نام منصور خان جبکہ بیٹیوں کا نام سیما، نکھت اور فائقہ ہیں۔ ایئر مارشل ملک نور خان 15 دسمبر 2011 کو وفات پا گئے۔ یہ وہ شخصیات ہیں جنہوں نے پاکستان کو اس کی شکل دی۔ ان کی محنت، ان کی ایمانداری، ان کی اصول پسندی، یہ وہ خصوصیات تھیں جو اس وقت کے پاکستان کے معماروں کا خاصہ تھیں۔ ان کے کردار کی مضبوطی فیکٹر تھا جس نے پاکستان کو ایک کامیاب ملک بننے کی طرف گامزن کیا۔ پاکستان کو ایشین ٹائیگر کا خطاب دیا گیا۔ یہ وہ دور تھا جب پوری دنیا، امریکہ سے لے کر چین تک، مشرق وسطیٰ سے لے کر فار ایسٹ تک، تمام دنیا میں لوگ پاکستان کو عزت کی نگاہ سے دیکھتے تھے۔ ہم آج ان ہستیوں کے بارے میں پڑھ کر، ان کے بارے میں جان کر یہ سیکھ سکتے ہیں کہ پاکستان میں ایسے انسان، ایسے لوگ موجود تھے جو کردار کے بہت پختہ تھے۔ آج ہمیں پہلے سے کہیں زیادہ اس طرح کی ہستیوں کی، اس طرح کے کرداروں کی ضرورت ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ پاکستان پر اپنا کرم و فضل کرے اور اسے دوبارہ ترقی کی
راہوں پر گامزن کرے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. شکریہ.